अक़ीमुस्सलाह क्या है? ये क्या चीज़ है? अस्सलाम अलैकुम, मैं हूं मूसा और आज हम इस चीज़ के ऊपर बात करेंगे। किसने कहा, मेरा आपसे सवाल है, किसने कहा कि अक़ीमुस्सलाह का मतलब है कि नमाज के लिए खड़े हो जाओ? क्या ये अल्लाह ने कहा? मैं ये बात फिर पूछता हूँ, क्या ये चीज़ अल्लाह ने कही या ये किसी इंसान ने कहा कि अक़ीमुस्सलाह का मतलब है कि नमाज के लिए खड़े हो जाओ? ये वीडियो देखते हुए कुरान को सुनिए, कुरान की बात सुनिए, कुरान की दलील को सामने रखिए, सिर्फ़ और सिर्फ कुरान की दलील को सामने रखिए। इंसान के कलाम को साइड पर रखना आसान नहीं है, मुझे पता है, मुझे इस चीज़ का बखूबी इल्म है। लेकिन अगर आप इस वीडियो पे सुन के एतराज़ भी करना चाहें या सीखना चाहें कि वाकई कुरान का अक़ीमुस्सलाह क्या है, तो मैं आपसे फिर दरख्वास्त करता हूँ, कुरान को सुनिए, अल्लाह के कलाम को सुनिए। अल्लाह का कलाम काफ़ी है, किसी बशर, किसी इंसान की तफसीर, किसी इंसान की हिस्ट्री का मोहताज नहीं है। बात आगे बढ़ाने से पहले एक रिमाइंडर, ये वीडियो नमाज और सलात के फ़र्क सीरीज़ की 5वीं वीडियो है। हमने अब तक की 4 वीडियोज़ में, 4.5 वीडियोज़ में बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। मिसाल के तौर पे सलात क्या है, वुदू क्या है, सजदा, रुकू, मस्जिद। अगर आपके पास इस वीडियो को सुनते हुए, आज की वीडियो को सुनते हुए कोई भी सवाल उठ खड़े होते हैं कि ये टर्म्स की क्या मतलब है, तो आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी। कोई भी सवाल रखने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इल्मी दरख्वास्त है, जाके पिछली वीडियोस देखिए ताकि आपको ये रब्त, जिस रब्त से हम आज की वीडियो पे बात करेंगे, वो आपको समझ में आ सके। आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं, और शुरू करते ही मैं आपके सामने एक प्रोपोजिशन रखता हूँ। और जैसे कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ, मैं एक इल्मी बात रखते हुए इस पूरी सीरीज़ में प्रोपोजिशंस पेश कर रहा हूँ, जिसकी बुनियाद पे हम देखते हैं कि क्या कुरान की आयतें इन प्रोपोजिशंस के लिहाज से हमें समझ में आती हैं या नहीं आती। उसके लिहाज से हम उन टॉपिक्स को कवर करेंगे, और आखिर में, इस सीरीज़ के आखिर में जाके मैं ये सारे प्रोपोजिशंस जमा करके आपके सामने रखूँगा ताकि हम इंसाफ से देख सकें कि क्या अल्लाह के कलाम में सलात वही है कि जो हमें बताई गई थी या कोई और चीज़ है। तो आज के 2 प्रोपोजिशंस में से पहला प्रोपोजिशन ये है, किसी चीज़ को अक़ीमो करने का मफ़हूम है उसको बहाल करना, दोबारा से जोड़ना, सीधा करना, ठीक करना, इंदिमाम बरकरार रखना। अक़ीमो करने का मफ़हूम ये है। आइए इस मफ़हूम को सामने रखते हुए हम अपनी पहली आयत पर नज़र डालते हैं कि जिसके ज़रिए से अक़ामा, जिसमें से अक़ीमो निकला है, का मतलब है किसी चीज़ को दोबारा से सही करना, फिक्स करना, रिस्टोर करना, बहाल करना। अब यहाँ पे नबी मूसा और उस अब्द का क़िस्सा है कि जिनके साथ वो एक सफ़र पे गए थे। कुरान कहता है, फ़न्तलक़ा हत्ता इज़ा अतया अहल क़रयह इस्ततअमा अहलहा फ़अबौ अन युदय्यिफ़ूहुमा फ़वजदा फ़ीहा जिदारन युरीदु अन यनक़द्द फ़अक़ामह क़ाल लौ शिअत लत्तख़ज़्त अलैहि अजरा। चुनाचे वो रवाना हो गए, यहाँ तक कि जब वो एक बस्ती के लोगों के पास पहुँचे तो उन्होंने उनसे खाना मांगा, लेकिन उन्होंने उनकी मेहमान नवाजी से इनकार कर दिया। वहाँ उन्हें एक दीवार नज़र आई जो गिरने वाली थी, और उसने उसकी मरम्मत की, उसे सीधा कर दिया। फ़अक़ामह, उसकी मरम्मत की, उसे सीधा कर दिया। उसने कहा, अगर तुम चाहते तो उसकी अदायगी भी हासिल कर सकते थे। आइए एक और आया देखते हैं, और इसके अंदर भी अक़िम जो हुक्म दिया जा रहा है, अक़ीमु प्लूरल, अक़िम एक बंदे को, जो हुक्म दिया जा रहा है किसी चीज़ को अक़िम करना, वो ना अस्सलाह है यहाँ पे, ना यहाँ पे कोई दीवार है, बल्कि यहाँ पे ये वजह है, ये डायरेक्शन है। तो हुक्म है, वअन अक़िम वज्हक लिद्दीन हनीफ़ा वला तकूनन्न मिनल मुशरिकीन। अक़िम वज्हक लिद्दीन, अपनी तवज्जो को अल्लाह के दीन के क़याम, बुलंदी, पाकीज़गी, बहाली के लिए वक्फ़ करो। तो यहाँ पे मैं नहीं समझ सकता कि कोई भी कहेगा कि यहाँ पे अपनी वजह को चेहरा लें, जैसे कुछ लोग लेते हैं, या तवज्जो लें। यहाँ पे कोई भी नहीं कहेगा कि हुक्म यह आ रहा है कि अपने चेहरों को लेके, अपनी तवज्जो को लेके खड़े हो जाओ। खड़े होके क्या फ़ायदा? खड़े होने से कौन क्या नतीजा हासिल कर रहा है? अब तक की दोनों आयतों में कोई खड़े होकर काम करने की बात नहीं कही जा रही है। यही चीज़ हम इस आयत के अंदर भी देखते हैं, फ़अक़िम वज्हक लिद्दीनिल क़य्यिम मिन क़ब्ल अन यअतिय यौमुन ला मरद्द लहु मिनल्लाह यौमइज़िन यस्सद्दऊन।
اپنے آپ کو الدین القیم کے لیے وقف کر دو، اپنی توجہ کو اس دین کے لیے، اس القیم سسٹم کے لیے متوجہ کر دو، اس سے پہلے کہ تمہارے پاس وہ دن آئے کہ جس دن کو پیچھے نہیں کیا جا سکتا، اس دن پہ ہر کوئی شوق میں ہوگا۔ یہی ٹرم اور یہی ورڈ وجہ ہم ایک اور آیا میں پاتے ہیں، اور یہ وہ آیا ہے کہ جس کے اوپر ہم نے پچھلی ویڈیو کے اندر بھی بات کی تھی، لیکن صرف کانٹیکسٹ سکھانے کے لیے تاکہ بات بالکل کلیئر کٹ ہو جائے میں 2 آیتیں پڑھنا چاہوں گا تاکہ پہلے آیا کے سیاق کے ذریعے سے ہم اس نیکسٹ آیا کو اور بھی بہتر طریقے سے سمجھ سکیں۔ قرآن کی آیتیں کہتی ہیں وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا، اور جب بھی وہ کوئی فاحشہ کرتے ہیں کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے بڑوں کو یہ پہلے کرتے ہوئے دیکھا اور خدا نے حکم دیا تھا یہ کرنے کے لیے۔ قل ان اللہ لا یأمر بالفحشاء، کہہ دو کہ بے شک اللہ تمہیں حکم نہیں دیتا فحشاء کرنے کا۔ اتقولون علی اللہ ما لا تعلمون، کیا تم لوگ اللہ کے بارے میں کوئی ایسی چیز کہتے ہو جو تم نہیں جانتے؟ قل امر ربی بالقسط، کہہ دو کہ میرے رب نے حکم دیا ہے القسط، جسٹس کا۔ وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مسجد، اور اپنی اپنی توجہ کو، اپنے اپنی اٹینشنز کو، اپنے اپنے فوکسز کو بحال کرو، کو فکس کرو، کو اسٹریٹن کرو، کو ریسٹور کرو، کو ریفریش کرو، ایک ایک ہر ایک مسجد جو جہاں بھی تمہیں میسر ہو۔ وَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اور اس کو کال کرو اس کے دین کے لیے مخلص ہو کر۔ کما بدأکم تعودون، جیسے اس نے تمہیں شروع کیا تم لوگ لوٹو گے۔ وَأَقِیمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مسجد، مسجد کے اوپر ہم پچھلی ویڈیو میں بات کر چکے ہیں۔ یہ کسی مذہبی لوگوں کی پوجا پرستش کی جگہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ لوگ اپنی مرضی سے جا کے اللہ کے نظام کے سامنے سجدہ کرتے ہیں، یعنی کہ جو چیزوں سے اللہ نے ان کو منع کیا ہے وہ لوگوں کے لیے دور کرتے ہیں، اور جن جن چیزوں کا اللہ نے کہا ہے کہ تم لوگ کرو، یعنی ان کی تعمیل کو بجا لے آؤ، یہ لوگ ایسی مسجدوں میں جا کے وہ سجدے کرتے ہوئے وہ یہ سارے اچھے کام کرتے ہیں۔ اللہ کا حکم یہی ہے کہ اپنی اٹینشنز کو، اپنے فوکسز کو، اپنی توجہوں کو، جہاں کہیں بھی کوئی کرپشن آ جائے، جہاں کہیں وہ ٹیڑھی ہو جائیں، جہاں کہیں وہ سیدھی نہ رہیں، جہاں ان میں ملاوٹ آ جائے، ان کو ہر ایسی مسجد میں جہاں پہ اچھے کام ہو رہے ہیں لے کر جاؤ، اور وہاں پہ جا کے اپنے آپ کو ریفریش کرو، اپنی اس غلاظت کو، اپنی اس غیر پاکیزگی کی حالت کو دور کرو۔ اور جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان دونوں آیتوں میں جو کنیکشن ہے وہ یہی کنیکشن ہے کہ اگر کوئی انسان آپ کو یہ کہے کہ بھئی ہم تو یہ فاحشہ اسی لیے کر رہے تھے کہ ہمارے بڑوں نے یا تو یہ کہا یا وہ بھی کر رہے تھے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے حکم دیا، نہیں، یہ مت کہو کیونکہ تم لوگ غلط بات کر رہے ہو۔ اللہ تو یہ کہتا ہے کہ انصاف کرو، القسط کرو، اور یہ کہ ہر ایسے مقام پہ کہ جہاں جہاں پہ بھی تمہیں یہ مسجد میسر ہو کہ جہاں پہ اللہ کے حکم بجا لائے جا رہے ہیں، وہاں پہ جا کے اپنے ٹینشنز کو دوبارہ سے صحیح کرو، دوبارہ سے فکس کرو۔ جس غلط پٹری پہ چڑھ گئے ہو اس پٹری سے اتر کے صحیح جگہ پہ واپس آ جاؤ۔ یہ ہے اقیمو کا مطلب۔ اب یہی حکم ہم الدین کے ساتھ دیکھ رہے ہیں۔ شرع لکم من الدین ما وصى به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ، اور اس نے کسی انسان نے نہیں، اس نے تم سب کے لیے وہی سسٹم شرع کیا ہے کہ جو اس نے نوح کو دیا تھا، اور وہی کہ جو ہم نے تم پہ بھیجا ہے، اور وہی کہ جو ہم نے ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو دیا تھا۔ کیا؟ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، کہ الدین، اللہ کے نظام، اللہ کے سسٹم پہ اٹینشن کرو، کو اسٹیبلش کرو، کو کھڑا کرو، کو مینٹین کرو، کو بحال کرو، کہ اس کی طرف توجہ کرو۔ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ، اور اس کے اندر اپنے آپ کو ڈیوائیڈ مت کر دو۔ اگین اللہ نے شریعہ بنائی، وہی شریعہ کہ جو پہلے لوگوں کو دی گئی تھی، جو پہلے نبیوں کو، رسولوں کو، مرسلین کو دی گئی تھی، اور حکم یہی دیا گیا تھا کہ الدین کو فوکس میں رکھیں، کہ الدین کے قیام کے لیے کوشش کریں، کہ الدین کی بلندی کے لیے اپنے آپ کو وقف رکھیں، اور اس کام میں ہم بکھر نہ جائیں، ہم بگاڑ نہ لیں، ہم تتر بتر نہ ہو جائیں۔ اب یہاں پہ اس آیت میں الوزن کے ساتھ بات کی گئی ہے، وہی اقیموا الوزن کے ساتھ بھی آیا ہے، اللہ تطغوا فی المیزان واقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان، اور میزان میں طغیان مت کرو یا ٹرانسگریشن مت کرو، بلکہ الوزن کو
अक़ीमू करो को सही करो को बहाल करो, अलक़िस्त के साथ। जब अलवज़न करो, और इस पर मैं आगे जाकर और बात करूँगा कि अलमीज़ान क्या है, अलवज़न क्या है, लेकिन हम अब टॉपिक पे दोबारा लौटें तो यहाँ पे अल्लाह का हुक्म यही आ रहा है कि जब तुम लोग वज़न करो, चीज़ों को तोलो। चीज़ें सिर्फ ग्रोसरी शॉप में जाके हम नहीं कर रहे हैं, ये ठेलों से फ्रूट लेते हुए मीज़ान की या तराजू की बात नहीं की जा रही है। ये कॉन्सेप्ट कुरान का यहाँ पे बहुत अजीम कॉन्सेप्ट है। लेकिन अगर हम बात को फ़िलहाल आम तरीके से ही समझें ताकि हम अपने मेन टॉपिक पर वापस आ सकें, अल्लाह का हुक्म ये है कि अल-वज़न, जब भी तुम लोग तराजू में चीज़ें डालो, जब भी तुम लोग बराबरी करो, जब भी तुम लोग ये फ़ैसले करो, तो उन फ़ैसलों को सही तरीक़े से मेंटेन करो, उन फ़ैसलों को इंसाफ के साथ बहाल करो, उसके ऊपर मेंटेनेंस बन के रहो। अक़ीमू एक बड़ा वासे मफ़हूम वाला वर्ड है, और उसको सिर्फ ये बना के रख देना कि इसका मतलब है खड़े हो जाओ। खैर, आप देख सकते हैं कि कुरान के लिहाज से तो ये बात नहीं बनती है। आगे जाके एक और आया है कि जिसके अंदर हमें ये हुक्म दिया जा रहा है कि हम अश-शहादा जब हम करें, यानी कि जब भी हम शहादत दें, जब भी हम गवाही दें, जब भी हम विटनेसेस बने अल्लाह के लिए, तो हम उसको भी अक़ीमू करें। व अक़ीमू अश-शहादत लिल्लाह, यानी कि जब भी शहादत दो, गवाही दो, तो उसको सही तरीक़े से ऐसा बना के रखो कि उसमें कोई टेढ़पन ना हो, उसमें कोई अवज ना हो, उसमें कोई गलती ना हो, उसमें कोई ऐसी लुग़्व बातें ना हो, वो सीधी हो, वो स्ट्रेट हो, वो इंसाफ के ऊपर कायम हो। उसको तुम लोग बहाल करके रखो, साफ़ करके रखो, पाकीज़ा करके रखो अल्लाह के लिए। व अक़ीमू अश-शहादत लिल्लाह। जिस किसी को बाकी पूरी आयत की ट्रांसलेशन देखनी हो वो यहाँ पे इंग्लिश में देख सकता है। इस बात को करने के बाद अब मैं आज की वीडियो का सेकंड और आखिरी प्रोपोजिशन सामने रखता हूँ। अक़ीमुस्सलाह का मतलब ये है कि टू वे कनेक्शंस को, कि जो दो इकाइयों के बीच में रवाबित हैं उनको बहाल किया जाए, मजबूत किया जाए, सीधा किया जाए, जोड़ा जाए। अक़ीमु अस्सलाह, दो इकाइयों के बीच में रवाबित को बहाल, सही, मजबूत करना है। ये मफ़हूम है अक़ीमुस्सलाह का। अब इसको नज़र में रखते हुए आइए कुरान की कुछ आयतें देखते हैं। व अक़ीमुस्सलाह व आतुज़्ज़काह वरकऊ मअर्राकिईन। अब इस आया के ऊपर मैं पहले बात कर चुका हूँ। अगर अस्सलाह नमाज होती तो यहाँ पे तरतीब बिल्कुल गलत आई है कि यहाँ पे नमाज के लिए खड़े हो, फिर जाके ज़कात दो, फिर जाके जो रुकू कर रहे हैं उनको आगे ज्वाइन करो। ऑब्वियसली ये बात ना ही मंतकी है, ना ही बात सही बैठती है, ना ही तरतीब किसी भी तरीके से कुरान में किसी खड़े हो के उठक पटक करने वाली नमाज के लिए आई है। तो इस आया में आखिर बात क्या हो रही है? व अक़ीमुस्सलाह, और ये जो दो वे रवाबित हैं दो इकाइयों के बीच में, इनको मेंटेन करो, इनको इस्टेब्लिश करो, इनके क़याम के लिए जिद्दोजहद करो। इनमें जो कोई भी खामियाँ आ गई हैं उन खामियों को दूर करो। इसमें जो करप्शंस आ गई, मिलावट आ गई, उस मिलावट को दूर करो। व आतुज़्ज़का, और इसमें तज़कियतुन नफ्स लेके आओ, अपने आप को नफ्सों को क्लियर करो। वरकऊ मअर्राकिईन, और वो लोग कि जो अल्लाह के हुक्मों के सामने रुकू कर रहे हैं, यानी कि वो लोग जो अल्लाह के हुक्म के सामने कह चुके हैं कि हमें ये हुक्म पूरे करने हैं, हम इस चीज़ को करने के लिए राज़ी हैं, उनके साथ तुम लोग भी शामिल हो जाओ। यही चीज़ हम इससे एक और आयत में देखते हैं। व अन अक़ीमुस्सलाता वत्तक़ूह व हुवल्लज़ी इलैहि तुहशरून, और इन दो तरफ़ा रवाबित को अक़ीमू करो, इनको इस्टेब्लिश करो, इनको साफ़ रखो, इनको मेंटेन करो, इनको मजबूत बनाओ, और अल्लाह के लिए तक़वा अख्तियार करो। तक़वा यानी कि जो कुछ भी करो उसमें यह ख्याल रहे कि ये अल्लाह के निज़ाम के लिहाज से चीज़ें की जा रही हैं, उसकी हदूद से तजावुज़ मत करो। व हुवल्लज़ी इलैहि तुहशरून, और उसी की तरफ तुम लोग गैदर किए जाओगे, तुम लोग जमा किए जाओगे। अब यहाँ पे मैं समझता हूँ कि ये जो आया है, ये आया जो नबी मूसा को हुक्म दिया गया अल्लाह की तरफ से, इसमें न सिर्फ ये हमें समझ में आता है कि अक़ीमुस्सलाह का मतलब क्या है, बल्कि ये भी ये आया क्लियर कट कहती है कि अस्सलाह का मतलब और मकसद है क्या, यानी बंदा करे तो क्यों करे, अल्लाह ने कहा। और बाय द वे एक छोटी सी ज़िमनी बात, अगर नबी मूसा को हुक्म दिया था कि अस्सलाह को कायम करें, यानी नमाज के लिए खड़े हों, अगर हम ऐसे लेके चलें, तो ये कौन सी नमाज है कि जो नबी मूसा ने की और बाकी नबियों ने की कुरान में, बाकी लोगों ने कुरान में की, लेकिन हमें आज तक कोई ऐसी सिविलाइजेशन नज़र नहीं आती है कि जो यही उठक बैठक वाली नमाज ऐसे ही कर रही है कि जैसे हम लोग करते हुए आ रहे हैं। तो क्या बाकी सारे नबियों की कौमों ने हर एक ने ये नमाज भुला दी सवाए हमारी कौम के? क्या हमारी कौम को इतनी ख़ास है, कोई इतनी स्पेशल है बाकी कौमों से कि
ان کے نبیوں کی دی ہوئی سب چیزوں کو ان کے لوگ سارے بھلا بیٹھے، لیکن ہمارے پاس کوئی ایسی خاص میجیکل پاور تھی کہ ہم لوگوں نے اس چیز کو نہیں بھلایا۔ اینیویز آج کی طرف فوکس کرتے ہیں۔ اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری۔ میں ہوں اللہ، کوئی بھی الہ نہیں ہے میرے علاوہ، لہٰذا میری عبادت کرو۔ دو بے روابط کو ایسے قائم کرو کہ اس کا مقصد کیا ہو؟ میرے سسٹم کی ہر جگہ پہ پرومیننس۔ آئیے آج کے لیے ہم ایک اور آخری آیا دیکھتے ہیں۔ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔ اب یہ جو آخری حصہ ہے اس آیت کا، ہم نے اکثر جمعے کی نمازوں میں سنا ہے، اور بار بار آج بھی آپ جائیں گے تو آپ کو یہ سنائی دے گا کہ بے شک الصلاۃ ہے وہ الفحشاء المنکر سے دور کرتی ہے، ختم کرتی ہے، منع کر دیتی ہے، اور بے شک اللہ کا ذکر سب سے بڑھ کر ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہی لوگ یہی ایک پرستش کی مسجد میں جا کے نماز پڑھ کے واپس آتے ہیں اور دوبارہ سے ان تمام غلط چیزوں میں شروع ہو جاتے ہیں کہ جن چیزوں کو وہ پہلے سے کر رہے تھے۔ تو یہ چیز آبویس ہے کہ اس نماز کا اگر ہم مسئلہ لے کے چلیں کوئی بھی فرق نہیں پڑا۔ تو یہ آیا کیا جھوٹ بول رہی ہے؟ آیا جھوٹ نہیں بول رہی ہے۔ ہم نے آیا کو قرآن کے لحاظ سے نہیں سمجھا۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس آیا میں واقعی آخر میں بات کیا ہو رہی ہے۔ تلاوت کرو، اور بائی دا وے تلاوہ کیا ہے، قراءہ کیا، اس کے اوپر ایک اور ویڈیو چینل پہ ہے اگر آپ جا کے دیکھنا چاہیں کہ تلاوہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سامنے کھڑے ہو کے کتاب کو لے کر گا کے پڑھنا شروع کر دو۔ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، جو کچھ تمہیں الکتاب سے دیا گیا ہے اس کو لوگوں کے سامنے رکھو۔ واقم الصلاۃ، اور یہ دو وے روابط جو ہیں، جو دو وے کنیکشنز ہیں اکائیوں کے بیچ میں، ان کو صاف کرو، ان کو پاکیزہ کرو، ان کو مینٹین کرو، ان کے لیے اپنے آپ کو وقف کرو۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یہ دو وے روابط جو ہیں یہ اگر قائم ہو جائیں تو سوسائٹی میں نہ ہی فحشاء ہوگا اور نہ ہی منکر ہوگا۔ یہ جو برائیاں ہماری مجتمع، ہماری سوسائٹی میں سرایت کر گئی ہیں، ان کو دور کرنے کا طریقہ الصلاۃ کو صاف طریقے سے مینٹین کر کے قائم کرنا ہے۔ جب دو بے روابط اللہ اور انسانوں کے بیچ میں صاف ہو جائے، صحیح طریقے سے کھڑے ہو جائیں، جس میں کوئی غیر انصاف کی بات نہ ہو، جس میں انصاف القسط کے اوپر چیزیں قائم ہوں، جس میں ایسا سسٹم بنے کہ جس میں اللہ کا ذکر جو ہے وہ ہر چیز سے آگے ہے، ہر چیز کا ماخوذ ہے، ہر چیز کا ریزن ہے، تو ایسے سسٹم میں الفحشاء اور منکر نہیں پنپ سکتے۔ اور بے شک اللہ کا جو ذکر ہے، اللہ کا جو سسٹم ہے جس میں اللہ سب کے آگے ہے، سب کے سامنے ہے، اس کی تعلیمات ہر چیز پہ حاوی ہیں، سب سے بہترین ہے، سب سے بڑھ کر ہے، اور اللہ جانتا ہے وہ سب چیزیں جو تم لوگ کرتے ہو۔ یہ ہے اقامت الصلاۃ۔ آئیے اپنی بات کی ایک سمری کرتے ہیں۔ پروپوزیشن نمبر 1، کسی چیز کو اقیم کرنے کا مفہوم ہے اس کو بحال کرنا، دوبارہ سے جوڑنا، سیدھا کرنا، ٹھیک کرنا، انضمام کرنا، برقرار رکھنا۔ پروپوزیشن نمبر 2، اقیم الصلاۃ کا مفہوم ہے دو طرفہ روابط کو بحال کرنا، دوبارہ سے جوڑنا، سیدھا کرنا، ٹھیک کرنا، انضمام کرنا، برقرار رکھنا۔ قرآن میں اقیم الصلاۃ کا مطلب نماز کے لیے کھڑا ہونا نہیں ہے۔ اور یہ میں آپ کو ایک اور آخر میں وارننگ دے رہا ہوں، کیونکہ اب تک کی ویڈیو میں ایسے بہت سارے اعتراض سن چکا ہوں کہ ہم تو اقیم الصلاۃ کو کچھ اور سمجھتے ہوئے ہیں اب تک۔ اگر آپ ایسا کوئی بھی اعتراض لے کر آئیں گے تو میں آپ کو پھر یاد دہانی دلانا چاہوں گا، القرآن کی زبان کو سنیے، اس پہ توجہ دیں۔ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ اس دنیا، اس کائنات کا خالق، الخالق آپ سے بات کر رہا ہے۔ اس کتاب کی لسان وہ مہیمن ہے، وہ جج ہے۔ اس زبان کے ذریعے سے ہم انسان کی ٹرمز کو جج کرتے ہیں، ادر وے اراؤنڈ کام نہیں کرتا۔ یہ نہیں کہ ہم انسان کی دی ہوئی ٹرمز کو لے کے قرآن پہ تھوپیں، بلکہ قرآن کی دی ہوئی ٹرمز جیسے الصلاۃ اور اقیم الصلاۃ کو ساتھ لے کے دیکھیں کہ کیا ہمیں جو لوگ بتا رہے ہیں کیا وہ تو غلط نہیں ہے۔